ओला डॉक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर नुमान अहमद है। मैं एक कंसल्टेंट साइकाइट्रिस्ट हूँ। मैंने साइकाइट्री में यानी शोबा नफ्सियात में FCPS किया हुआ और मैं तकरीबन 10 साल से लाहौर में बतौर कंसल्टेंट साइकाइट्रिस्ट प्रैक्टिस कर रहा हूँ। आज की इस वीडियो में मैं बात करूँगा बाइपोलर डिसऑर्डर के बारे में। बाइपोलर डिसऑर्डर क्या है, इसकी अलामात क्या हैं, क्यों बाइपोलर डिसऑर्डर हो जाता है किसी को, इसका ट्रीटमेंट क्या है, और आखिर में मैं बात करूँगा कि क्या स्पेशल प्रिकॉशंस हैं या प्रिवेंटिव मेजर्स हैं जो लेकर इस बीमारी से बचा जा सकता है, या अगर किसी को हो जाए तो उसमें फिर क्या करना चाहिए। तो बात स्टार्ट करते हैं, बाइपोलर डिसऑर्डर क्या है। बाइपोलर डिसऑर्डर एक मूड का डिसऑर्डर है, यानी हमारे मिजाज से मुतल्लिक एक बीमारी है। जैसा कि इंसानी मिजाज के दो रुख होते हैं, एक को हम खुशी कहते हैं और दूसरे को उदासी कहते हैं। इसी तरह बाइपोलर डिसऑर्डर में दो तरह की अलामात आती हैं या दो तरह की बीमारियां एक ही डिसऑर्डर के अंदर शामिल हैं। इसमें एक तरफ मेनिया है, यानी ज़्यादा खुशी या ज़्यादा तेज़ी की बीमारी जिसको कहा जाता है, और दूसरी तरफ डिप्रेशन है, यानी कि उदासी और मायूसी की बीमारी जिसको कहा जाता है। अब मैं बात करता हूँ इसकी अलामात क्या हैं। अगर मेनिया की अलामात की बात करूँ तो उसमें ज़रूरत से ज़्यादा खुशी महसूस करना, कामों की रूटीन में तेज़ी आ जाना, ज़रूरत से ज़्यादा एनर्जी महसूस करना, ज़हन में तरह तरह के मंसूबे बनते रहना, किसी एक काम को शुरू करना, उनको ख़त्म ना कर पाना और फिर नए काम पे जंप कर देना, और इसी तरह आगे से आगे मंसूबे बनाते रहना या काम करते रहना। नींद का ना आना और ना ही नींद के आने का एहसास होना, यानी एनर्जी लेवल्स इतने ज़्यादा हो जाना कि इंसान को थकावट का एहसास ना रहे और नींद की ज़रूरत ही महसूस ना हो। पाकिस्तान के टॉप डॉक्टर्स के साथ अपॉइंटमेंट बुक करें, वो भी पेशेंट फीडबैक देखते हुए। लाखों लोगों की तरह पाकिस्तान के सबसे बड़े डॉक्टर नेटवर्क का फायदा उठाएं और आज ही ओला डॉक ऐप डाउनलोड करें। ओला डॉक, डॉक्टर का अपॉइंटमेंट आसानी से। इसके अलावा एक चीज़ जिसको सेल्फ इम्पोर्टेंट आइडिएशन या ग्रैंडियोसिटी कहा जाता है, यानी अपने अंदर ऐसी खूबियाँ महसूस करना कि जो बाकी लोगों में नहीं है, और ख़ुद को दूसरों से कहीं ज़्यादा बेहतर या बरतर महसूस करना, ये इस बीमारी की चंद अलामात हैं। इसी तरह इस बीमारी के अंदर कई दफ़ा रिलीजियोसिटी बढ़ जाती है, यानी मजहबी रुझान ज़्यादा हो जाता है। बहुत ज़्यादा सदका खैरात करना शुरू कर देते हैं लोग, या नमाज़ें पढ़ना शुरू करते हैं तो पढ़ ही जाते हैं और रुकते नहीं हैं। मजहबी रसूमात ज़्यादा अदा करना शुरू कर देते हैं, मजहबी मजालिस में जाना शुरू कर देते हैं। ठीक है, कई दफ़ा लोग हर वक्त नाते ही पढ़ते रहते हैं। ये सारी अलामात मीनिया की हैं। दूसरी तरफ अगर बात की जाए तो डिप्रेशन की अलामतें आती हैं, जो नॉर्मल मूड से लो मूड की कंडीशन है। इसके अंदर उदासी मायूसी के ख्यालात आना शुरू हो जाते हैं, ख़ुद पे ख़ुद एतमादी कम हो जाती है, सेल्फ़ एस्टीम की कमी आ जाती है, काम पर तवज्जो देने में कमी में आ जाती है, नींद इंसान की ख़त्म हो जाती है, और उसके अंदर फिर 3 तरह की अलामात जिसको हम डिप्रेसिव कॉग्निशन कहते हैं वो आती हैं। अब डिप्रेसिव कॉग्निशंस क्या हैं? उनमें एक तो पछतावे के ख्यालात आना शुरू हो जाते हैं, दूसरा मायूसी और नाउमीदी के ख्यालात आना शुरू हो जाते हैं, और जो ज़िंदगी है वो अच्छी नहीं लगती, यानी वर्थलेसनेस के ख्यालात आते हैं। और जब ये बीमारी ज़्यादा शिद्दत इख्तियार कर लेती है तो उसके अंदर फिर सुसाइडल आइडिएशन यानी ख़ुदकुशी के ख्यालात आना शुरू हो जाते हैं, और कई दफ़ा जब ज़्यादा बीमारी हो और इलाज ना करवाया जाए तो कुछ लोग जो हैं वो ख़ुदकुशी की कोशिश भी कर लेते हैं या उनका मंसूबा बना लेते हैं। ये तो थी बाइपोलर डिसऑर्डर की अलामात। अब बाइपोलर डिसऑर्डर की अलामात अगर किसी शख्स में है तो क्या करना चाहिए? सबसे पहले तो साइकाइट्रिस्ट से रुजू करना चाहिए ताकि इस बीमारी की तशख़ीस की जा सके। साइकाइट्री के अंदर या वैसे भी इस बीमारी के अंदर कोई ऐसे लैब टेस्ट या CT स्कैन नहीं जिसकी वजह से इसकी तशख़ीस की जा सके। मरीज़ के साथ डिटेल्ड इंटरव्यू के ज़रिए उनकी सोचों का तयन करके घर वालों से हिस्ट्री लेकर ही इस बीमारी का डायग्नोसिस किया जा सकता है, और जब एक दफ़ा डायग्नोसिस हो जाए तो उसके बाद फिर इसके इलाज की बारी आती है। अब इलाज, क्योंकि बीमारी के दो रुख हैं, जिसका एक रुख तेज़ी और दूसरा रुख उदासी है, तो इसका ट्रीटमेंट भी इसी हिसाब से किया जाता है। यानी कि अगर किसी में मेनिया या तेज़ी की अलामात आ रही हैं तो उनके अंदर एंटीमेनिक्स दी जाती हैं, जो एंटीसाइकोटिक मेडिकेशन होती हैं, ताकि उनकी जो तेज़ी है उसको कम किया जाए। इसके अलावा मूड स्टेबलाइज़र दिया जाता है ताकि जो मूड है उसको मुतवाज़न रखा जाए कि ना वो ज़्यादा तेज़ी की तरफ और ना ज़्यादा उदासी की तरफ आए।
اسی طرح اگر بیماری کا دوسرا رخ آ جائے یعنی کہ اداسی مایوسی کی کیفیت آ جائے تو اس کے اندر اس کا ٹریٹمنٹ اینٹی ڈپریسنٹ سے کیا جاتا ہے اور موڈ سٹیبلائزر سے کیا جاتا ہے تاکہ وہ لو موڈ والی کیفیت کو نارملائز کیا جا سکے۔ اس بیماری کے اندر یہ بہت ضروری ہے کہ سائکیٹرسٹ کے ساتھ جو ہے وہ بار بار فالو اپ اور چیک اپ باقاعدہ ان کے ساتھ کیا جائے، کیونکہ اس بیماری کی ایک طرف کی جو ٹریٹمنٹ ہے وہ بیماری کی دوسری طرح کی علامات کو پریسیپیٹیٹ کر سکتی ہے یا زیادہ کر سکتی ہے۔ مثلاً اگر کسی کو مینیا کا ٹریٹمنٹ دیا جا رہا ہے تو یہ زیادہ لمبا ٹریٹمنٹ لینے سے یا چیک اپ نہ کروانے سے، کئی دفعہ مریض آتے ہیں ایک دفعہ چیک کرواتے ہیں اور اس کے بعد پھر مہینوں چیک اپ کروانے کے لیے نہیں آتے، تو اگر وہ مینیا کی کیفیت میں آئے تھے اور مینیا کی میڈیسنز ان کو دی گئی ہیں تو اگر وہ زیادہ لیں گے اور چیک اپ نہیں کرائیں گے تو ڈپریشن کی طرف جا سکتے ہیں۔ اسی طرح اگر ڈپریشن کے اندر آئے تھے اور ٹریٹمنٹ لے کے دوبارہ چیک اپ نہیں کروانے ہیں تو وہ مینیا کی طرف جا سکتے ہیں۔ تو اس لیے ضروری ہے کہ جب ایک دفعہ ٹریٹمنٹ سٹارٹ ہو تو باقاعدہ ٹریٹمنٹ اسی سائیکیٹرسٹ کے ساتھ کیا جا سکے۔ اب میں آگے بات کروں گا کہ یہ بائی پولر ڈس آرڈر ہو کیوں جاتا ہے۔ یہ بڑا اہم سوال ہے جو اکثر پیشنٹس ہمارے سے کلینکس میں پوچھتے ہیں کہ جی ڈاکٹر صاحب ہمارے تو خاندان میں بھی کسی کو مسئلہ نہیں ہے تو یہ ایک دم سے بیماری کیسے آ گئی؟ تو اس بیماری کا جو ایٹیالوجی ہے یا ہونے کی وجوہات ہیں وہ ملٹی فیکٹوریل ہے، یعنی ایک سے زیادہ ہے۔ اس میں سب سے پہلے رول آ جاتا ہے جینیٹکس کا، موروثیت کا، یعنی کہ اگر کسی کے خاندان میں یا فرسٹ ڈگری ریلیٹیوز میں کسی کو اس طرح کا مسئلہ ہے تو ان میں بیماری آنے کے چانسز باقی لوگوں کے نسبت زیادہ ہیں۔ دوسرے نمبر پہ نیورو کیمیکل امبیلنس ہوتا ہے۔ ہمارے ذہن کے اندر ایک ہارمون ہے ڈوپامین جس کی زیادتی سے مینیا کی کیفیت پیدا ہوتی ہے، اور دوسرا ہارمون ہے سیروٹونن جس کی کمی کی وجہ سے ڈپریشن کی علامات پیدا ہوتی ہیں۔ تو یہ نیورو کیمیکل امبیلنس کی وجہ سے بیماری پیدا ہوتی ہے۔ اگر اس نیورو کیمیکل امبیلنس کو ٹھیک نہ کیا جائے تو بیماری بڑھتی رہتی ہے اور شدت زیادہ اختیار کر لیتی ہے۔ تیسرے نمبر پہ میں بات کرنا چاہوں گا کہ چند ایسے رسک فیکٹرز ہیں جس کی وجہ سے بیماری آنے کا خدشہ بڑھ جاتا ہے۔ ان میں سب سے پہلے برین انجری یا ہیڈ انجری، کسی کو بھی اگر اتنی شدید کسی کو ہیڈ انجری ہوئی ہو جس کی وجہ سے ذہنی ساخت متاثر ہوئی ہو یعنی برین کا سٹرکچر متاثر ہوا، اس کے اندر یہ بیماری آنے کا خطرہ بڑھ جاتا ہے۔ دوسرے نمبر پہ سبسٹانس یوز، اور سبسٹانس یوز یعنی نشہ آور چیزوں کا استعمال کرنا، اور ان کے اندر بھی آج کل خاص طور پہ جو کوکین ہے یا جو میتھمفیٹامینز ہیں، جو اسٹیمولنٹس جن کو کہا جاتا ہے، ان کے زیادہ استعمال سے مینیا پریسیپیٹیٹ ہو سکتا ہے یا بائی پولر ڈس آرڈر پریسیپیٹیٹ ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد تیسرے نمبر پر بات کی جاتی ہے سٹریس۔ کوئی بھی سائیکیٹرک ڈس آرڈر ہو اس کے اندر سٹریس کا ایک بہت اہم رول ہوتا ہے۔ کوئی بھی صدمے کی خبر سنیں اس کی وجہ سے مینیا یا ڈپریسو ڈس آرڈر پریسیپیٹیٹ ہو سکتی ہے۔ یہ ان لوگوں کے لیے بھی ہو سکتا ہے کہ جن کو پہلے کبھی بیماری نہیں ہوئی، اور ان لوگوں میں جن کو پہلے ایک دفعہ ایپیسوڈ آ چکی ہوئی ہے ان کے اندر پہلے سے زیادہ چانسز ہیں کہ اس چیز کو وہ پریسیپیٹیٹ کر دیں۔ اب میں 3-4 ایسی چیزیں بتانا چاہتا ہوں کہ جو اگر کسی کو بائی پولر ڈس آرڈر ہو گیا تو اس میں ان چیزوں سے پرہیز کرنا چاہیے یا پریکاشن لینی چاہیے۔ اس میں سب سے پہلے تو اسٹیمولنٹ یوز ہے جیسا کہ میں بتا چکا ہوں۔ دوسرے نمبر پر سبسٹانس یوز یعنی نشہ آور چیزوں کے استعمال سے پرہیز کرنی چاہیے۔ تیسری چیز بہت زیادہ گیدرنگز جہاں پر جذباتی ابال پیدا ہو یعنی کہ ایموشنلٹی انسان کی بڑھے، ان چیزوں کو اوائڈ کرنا چاہیے۔ اور چوتھی چیز سلیپ پیٹرن، باقاعدہ نیند 6 سے 8 گھنٹے کی روزانہ، اور اس کا ایک ڈیلی پیٹرن جو ہے وہ تعین ہونا ضروری ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے مفید ثابت ہوگی۔ اگر آپ یا آپ کے گرد و نواح میں کوئی ایسا پیشنٹ ہے جو بائی پولر سے سفر کر رہے ہیں اور وہ کنسلٹیشن لینا چاہتے ہیں تو وہ اولا ڈاک کے پلیٹ فارم سے ان کلینک اور آن لائن اپوائنٹمنٹ بک کر سکتے ہیں میرے ساتھ۔ بہت شکریہ۔